इंजीनियर गिर्रा की हफ्वात सुनते हो, इसलिए कि बहुत अच्छा बोलता है। अबू जहल भी बहुत अच्छा बोलता था। मत सुनो ऐसे लोगों को। क्या अच्छे लोग नहीं मिलते आपको सुनने के लिए? क्या उलमाए रब्बानी नहीं है सुनने के लिए? और अल्लाह की कसम है शाह जी, मैं दुआ करता हूं ए जी पंजवा मारन आया सब डरा मैं भैया मारन कोई नहीं गया, जिदन को मारन गया वापस उन्हें कोई नहीं जाना है। मैं क्या सारे बाबियां जना पूरी दुनिया ते इस्लाम फैलाया, ये उन्होंने कहंदा है शाही कोई नहीं, इस बेगैरत दा साह लेना नहीं बनता। ये तो वो हरामजादा है, इस खिंजीर का जिंदा रहना कैसे बनता मुझे बतलाओ ना। कमाल वाली बात है, सुनिया दे बुजुर्ग एडा ही लावारिस हो गए ने, ये जेलम दा कुत्ता कब्र च बैठ के भौंकी जांदा, तू चुप बैठे हो। जिहदी मां ने पीरां फकीरां कोलों दुआवां मंग के पुत्तर लिया हुंदा है, वो कहंदा जनाब बाबे तो शाह कोई नहीं। मैं कहा जे बाबे शाह कोई नहीं तो कारोबार क्यों नहीं निकलता? इसके लिए हम सख्त परेशान हैं और ख़ास तौर से हमें परेशानी अपने आवाम की तरफ से है। इन्हें कोई जिसकी मर्जी होती है कान से पकड़ के लेके अगवा कर लेता है और ये चले जाते हैं। इस रवैये से बाज आइए, अपने बुजुर्गों से, उलमा से, मशाइख से राब्ता रखिए। राब्ता सबसे बड़ा हल है इस मुसीबत का। और अल्लाह की कसम है शाह जी, मैं दुआ करता हूं ए जी पंजवा मारन आया सब डरा मैं भैया मारन कोई नहीं गया, जिदन को मारन गया वापस उन्हें कोई नहीं जाना है। पर मारना भी नहीं पुत्तर इन्हें कोई भी। इसको पहले इल्मी मौत मारना है, इस चूहे पहले यदि रुडू बाहर कढ़ना और इन्हें सामने बैठा के कहना भज बोल पुत्र, जिस मसले ते तू कहना ना जी मैनू बड़ा अबूर है, आज बोल जरा है कुत्ता जिया ना। कहते हैं कि 5 दफा जो इसके ऊपर मर्डर अटेम्प्ट हुई है ना, ये ड्रामाबाजी कर रहा है, कोई अटेम्प्ट इसके ऊपर नहीं हुई। और फिर कहते हैं कि जी अगर कोई बंदा सही हमारी तरफ से गया होता तो वो कामयाब ही वापस आता। ये दलील बनाई हुई है इन्होंने, ठीक है। आप देखें कैसा ये बेवकूफ है कि कैमरे के अंदर आके किस किस्म की धमकियां दे रहा है, इसे पता नहीं कि इसका मतलब क्या है। और फिर साथ ही लेपापोती करता है, नहीं हम सिर्फ इल्मी इख्तिलाफ करेंगे। एक तरफ ये कह रहे हैं कि जी हमारी तरफ से कोई बंदा गया होता तो फिर वो कामयाब ही वापस आता। और भाई ये अगर ड्रामाबाजी होती तो ये 5 केसेस में FIR कटी हुई है, कानूनन हम मामलात को लेके चले। वीडियोस रिकॉर्ड है, वो तो मैंने ये आखिरी एक वीडियो, चूंकि उसके मां बाप ने भी आके यहां क्लेम किया था कि वो बच्चा तो आपका स्टूडेंट है, सुनने गया था, आप देखो कैसे हैं यार, ये फौरन मुकर जाते हैं। तो मजबूरन मैंने इनको कहा कि इसकी तो वीडियो रिलीज करो। वैसे तो इधर 300-400 बंदे मौजूद थे, वो हमने मजबूरन वो वीडियो रिलीज की। पुरानी भी हमारे पास वीडियोस रखी हुई है सारी। अब तुम्हें मैं एक बात करूंगा, बुरी लगेगी लेकिन ये हकीकत है। तुम्हारा बड़ा जो था ना वो भी इसी तरीके से था, पूरी कौम को इन्होंने झूठ बोला हुआ है गाजी इल्मुद्दीन के बारे में। उसकी वो पूरी की पूरी जो कोर्ट की प्रोसीडिंग है ना, वो BBC ने प्रिंट कर दी हुई है, लाहौर हाई कोर्ट से आप निकलवा सकते हैं। उसने भी सेहत जुर्म से इनकार कर दिया था, जिसके ऊपर सारे गाजी इन्होंने पाले हुए हैं। उससे पूछा गया तूने छुरी खरीदी, वो कहता है नहीं मैं तो सब्जी लेने गया हुआ था। हाँ, इधर कहते हैं नबी इस्लाम उसके जनाजे में आ गए थे। जब तुम्हारे बड़ों का ये हाल है कि वो सेहत जुर्म से इनकार करते हैं, आपको कहानी कराइए जी, वो मोहम्मद अली जिन्ना उनके वकील थे, उन्होंने कहा तू एक दफा इनकार कर दे तो मैं तुझे छुड़वा लूंगा। उसने तो पूरे का पूरा इनकार किया, वो पूरा पर्चा प्रिंट हुआ है भाई, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है। उसको तो छोड़ दे, हमारे साथ जो कुछ हुआ है इन सब ने सेहत जुर्म से इनकार किया है। यहां पर्चे और रजिस्टरों पे लिख के लाते हैं गाजी, और कोर्ट में जाके कहते हैं हम तो वहां आए नहीं थे। सारा इश्क रसूल निकल जाता है। हवालात की हवा लगती है ना जब, तो सारे का सारा इनका खुमार अपने ठिकाने पे आ जाता है। तो ये कहता है जी इसने खाम खा जो है ना वो एक बहाना किया हुआ है। तो अब इसका जवाब मैं इसको क्या दूं, सिवाय इसके कि तुम्हारे बापा जानी पे भी जब 1995 में मर्डर अटेम्प्ट हुई थी तो 5-6 बंदे साथ उसके शहीद हो गए थे। तो तुम्हारे पापा जानी ने भी सारा फ्रॉड करके 6 बंदे अपने साथ मरवाए थे। तो इस तरीके से यानी ये बात करने का कोई तुक नहीं बनता था, ये एक बिलो दी बेल्ट करने वाली बात थी। इंजीनियर गिर्रा की हफ्वात सुनते हो, इसलिए कि बहुत अच्छा बोलता है। अबू जहल भी बहुत अच्छा बोलता था। कैंची की तरह चर्ब लिसानी और जबान चल रही। मत सुनो ऐसे लोगों को। क्या अच्छे लोग नहीं मिलते आपको सुनने के लिए? क्या उलमाए रब्बानी नहीं है सुनने के लिए? मोबाइल पर बकवास करके सहाबा की शान में गुस्ताखी करता है, नए नए अकीदे लेके आया है, और हम लोग सुनते हैं, पूछते भी किसी आलिम से कि इसको सुने कि ना सुने। सुनने से तो सब बिगाड़ आता है। तो वाहियात बातें सुनने से
सहाबा की गुस्ताखियां सुनने से सहाबा की अज़मत दिल से निकलती। बस सुनो ऐसे लोगों को, पूछो ना अल्लाह वालों से, उलमा से पूछो ना, वो बताएंगे किन को सुने किन को न सुने। अच्छा जी, बाज फिरकों के उलमा का कहना है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को मत सुनो वरना गुमराह हो जाओगे। वाह, सबको सुन लो मगर इंजीनियर से बच के रहो, वो दौरे हाजिर का सबसे बड़ा फितना है। आप क्या कहेंगे? मैं भी यही कहूंगा कि मैं दौरे हाजिर का सबसे बड़ा फितना इस एतबार से हूं, अरबी वाला फितना आजमाइश। वो आजमाइश तो है, जब वक्त का पैगंबर अपने जमाने में काफरों के लिए आजमाइश बनता है, तो आज के दौर में भी जो पैगंबरों की दावत को आगे लेके चल रहा है और उनकी दावत को उनकी भोली भाली उम्मत तक पहुंचा रहा है, वो भी इनके लिए फितना तो बन जाएगा। तो ये बाज फिरकों के उलमा नहीं है, ये सारे फिरकों के उलमा का कहना है। ये बिल्कुल इसी तरह ही कर रहे हैं, मुझे पता है, क्योंकि इनको पता चल गया कि हमारे पास इन बातों के जवाब कोई नहीं है, हमें अपनी पब्लिक का सामना करना पड़ता है, तो बेहतर यह है कि पब्लिक की मत मार दो। अब मैं कहूंगा कि इनके बुजुर्ग जो उस जमाने में थे, उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम के बारे में भी यही बात की थी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू ला तस्मअू लिहाज़िल क़ुरआन वल्ग़ौ फ़ीही लअल्लकुम तग़लिबून। काफिर कहते हैं कुरान जब पढ़ा जाए ना, इसको मत सुना करो और शोर मचा दिया करो ताकि तुम गालिब आ जाओ। तुम कुरान पे तभी गालिब आ सकते हो जब कुरान की दावत पेश की जाए तो तुम पिच खोद दो, तुमने कोई सुननी ही नहीं है। तो जो ये बात करेगा कि बात सुननी नहीं है, उसको तो हिदायत मिल ही नहीं सकती। अल्लाह ताला फरमाता है कुरान हकीम के अंदर, सूरतुल अनाम की गालबन 36 नंबर आयत है, इन्नमा यस्तजीबुल्लज़ीना यस्माऊन, हक बात वही कबूल करते हैं जो बात सुन लेते हैं। वल मौता यबअसुहुमुल्लाहु सुम्मा इलैहि युरजऊन, और जो मुर्दे हो चुके हैं, अक्ल के अंधे मुर्दे, ये क़यामत वाले दिन ही उठाए जाएंगे। यानी अल्लाह ताला फरमाता है जो दुनिया में कहता है ना बात सुननी नहीं है, उनको कभी भी हिदायत नहीं मिली, और जब क़यामत वाले दिन फिर ये क्या कहेंगे, वक़ालू लौ कुन्ना नस्मअ व नअक़िलु मा कुन्ना फ़ी अस्हाबिस सईर, काश दुनिया में हमने बात सुन ली होती, अपनी अकल इस्तेमाल की होती, आज हम दोस्तियों में ना होते। वहां कहेंगे काश सुन ली होती, या कह रहे हैं मत सुनो, वहां कहेंगे काश सुन ली होती, आज दोस्तियों में ना होते। तो अल्लाह फरमाता है फ़अतरफ़ू बिज़ंबिहिम, इन्होंने अपने असली जुर्म का इतराफ कर दिया, फ़सुहक़न लिअस्हाबिस सईर, लेकिन आज इन दोस्तियों के ऊपर फिटकार हो। ये तो था इल्मी जवाब। आप जरा फकी वाला जवाब भी सुने। इनसे कहें कि आप जरा हमें उलमाए हक्का की लिस्ट बना के दें। वैसे तो उलमाए हक है, पंजाबी में हक्का होता है। आप जरा हमें लिस्ट बना दें उलमाए हक्का की के कौन से हैं, तो आपको हैरानगी होगी, अपने फिरके के अलावा सारों को ये गुमराह कहेंगे। तो इसका मतलब है कि ये तो बाकी सबको गुमराह समझते हैं, और हमें कहते हैं जनाब ये तो सारा गलत कहता है, अल्लाह तो बंदे 99 कत्ल तुसी भी कीते हुए ने। जब एक फिरका अपने अलावा सबको कह रहा है कि गलत है, तो 99 कत्ल तो उसने भी किए हुए हैं, 99 को तो वो भी गलत कर रहा है। हमने क्या जुर्म किया? हमने सेंचुरी कर ली है कि हमने कहा आप भी गलत है। बस ये एक स्टेप हमने तय किया है। क्या किसी बरेलवी आलिम दीन ने जो सिखा हो, जिनको माना जाता हो, कभी ये स्टेटमेंट दिया कि हाँ जी हम ताइफा मंसूरा है, जन्नती गिरोह हम है, लेकिन हमारे जो देवबंदी अहले हदीस और शिया भाई हैं ये भी एक ना एक दिन अजाब भुगत के जन्नत में चले ही जाएंगे, क्योंकि है तो हमारे मुसलमान भाई हैं? कभी सुना है यही स्टेटमेंट? किसी देवबंदी से सुनी है? कभी किसी शिया से सुनी है कि जी सुन्नी हमारे भाई हैं, एक ना एक दिन ये भी जन्नत में चले जाएंगे? इसका क्या मतलब है? सब एक दूसरे को मुसलमान नहीं मानते, सिर्फ कहते हैं कि ये मुसलमान है, मानते कोई नहीं है। वरना ये लिख के दे, ये लिख के दे नहीं सकते। ये टीवी टॉक शोज में आके बात करते हैं। तो इनको कहें कि अच्छा आप कहते हैं इंजीनियर साहब को नहीं सुनना चाहिए, तो आपके कहने पे हम इंजीनियर साहब को नहीं सुनते, लेकिन वो फलां आलिम साहब तो कहते हैं आपको भी नहीं सुनना चाहिए, तो अब हम उस आलिम साहब की बात मान के आपको सुनना छोड़ दें? नहीं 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 नहीं। तो जो चीज आप दूसरों के लिए पसंद कर रहे हैं, अपने लिए क्यों नहीं पसंद कर रहे? अगर आप कह रहे हैं फलां को ना सुने, तो बाकी लोग भी तो कहते हैं। और अगला एंटी वैनम ये ले, अगर एक कादियानी कहे कि मैंने तो अपने मुरब्बियों से सुना है कि भाई कादियानियों के अलावा किसी का दर्स नहीं सुनना वरना तुम गुमराह हो जाओगे, तो उसे कभी खत्म नबूवत समझ आ सकती है? बस बाकी भी इसके ऊपर कयास कर लें कि अगर हर फिरका अपने अपनी 1.5 इंच की मस्जिद में अपने आप को बंद करके कि मैंने दूसरे की बात नहीं सुननी, उसको भी समझ आ सकती है। तो जो चीज आप अपने लिए पसंद करते हैं ना, अपने भाइयों के लिए भी पसंद करें। और हम तो कभी भी रिस्क नहीं लेते। मेरी अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 10 साल में जितनी वीडियोस हैं, नॉट अ सिंगल वीडियो में आपको ये बात मिलेगी, बल्कि मैं हमेशा तरगीब दिलाता हूं कि सारों की बात सुने, उसके बाद एंड पे इंजीनियर साहब की सुने, आपको पता चल जाएगा किसने आपके साथ हाथ किया हुआ है। हम तो कहते हैं लोगों की बात सुने, ये कहते हैं इसकी ना सुने। इस दौर के अंदर जितना हरामजादा तू है, और बात कहते हैं तारी साहब इतनी सख्ती कर रहे हो, मैं क्या सारे बाबियां जना पूरी दुनिया ते इस्लाम फैलाया, ये उन्होंने कहंदा शाही कोई नहीं, इस बेगैरत दा तसा लेना नहीं बनता। ये तो वो हरामजादा है, इस खिंजीर का जिंदा रहना कैसे बनता मुझे बतलाओ ना। कमाल वाली बात है, सुनिया दे बुजुर्ग एटा ही लावारिस हो गए ने, ये जेलम दा कुत्ता कब्र च बैठ के भौंकी जांदा, तू चुप बैठे हो। इस हरामजादे को लगाम डाली जाए, हाथ खड़े करके बताओ क्या मैं सही कह रहा हूं? जो जानते कुत्ते भौंकदे पैने, अल्लाह दे वलियां नूं पुछण वाला कोई नहीं। मर गए हो सुनिया तुसी? कहां है इदारे? फिर कहते हैं मुल्क के अंदर अफरा-तफरी क्यों हो रही है? पाओ लगा मैनो। आपको पता है कि पहला मर्डर अटेम्प्ट हुआ था 28 अक्टूबर 2017 को, दूसरा हुआ फिर
14th of March 2021, اور تیسرا یہ پچھلے سنڈے کو، برل یہ اس لیول تک تو نہیں لیکن برل اٹیمپٹ کی تو کوشش کی گئی، لیکن چونکہ اب اسپیسیفکلی یہ تینوں کے تینوں اٹیمپٹس جو ہیں وہ بریلوی مکتب کی طرف سے ہوئے ہیں، تو اس لیے ان کو انڈر ڈسکشن تو لایا جائے گا کہ ان کی تعلیمات میں کہیں اس طرح کا معاملہ اس لیول کا خراب ہوا ہے کہ اسے انہیں ریوزٹ کرنے کی، ریویو کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ کیا تعلیمات سکھا رہے ہیں۔ اب آپ جو ہے نا وہ گوروں کو دعوت دیں گے کہ جی اسلام امن کا دین ہے، آپ اسلام قبول کر لیں، اور آگے سے وہ یہ پوچھ لیں کہ بھئی جو بیچارہ اسلام کی دعوت دیتا ہے وہ آ کے ہمارے ملکوں میں پناہ کیوں لیتا ہے؟ یہ ان لوگوں کی شکست کا اعلان ہے کہ ہمارے پاس علمی دلائل تو ختم ہو گئے ہیں، ہمارے پلے کوئی شے نہیں رہی ہے، لہٰذا اب ہم نے ایکسٹرا جوڈیشل ایکٹیویٹی پرفارم کر کے اپنے مقاصد کو حاصل کرنا ہے، کیونکہ ہمارے پاس قرآن و سنت کے تو دلائل ختم ہو چکے ہیں، اور یہی ان کا سب سے بڑا ایک سمجھ لیں دکھ ہے، غم ہے، جو قیامت کی صبح تک ان کے ساتھ رہے گا، ان کی قبر تک ان کا پیچھا کرے گا کہ ہمارے سارے بزرگ کیسے غلط نکل آئے اس سلیبس کی روشنی میں جو سلیبس ہم خود پڑھایا کرتے تھے، لیکن صرف مسئلہ یہ تھا کہ وہ سلیکٹو پڑھایا کرتے تھے، کانٹ چھانٹ کے پڑھایا کرتے تھے، مرضی کی آیات، مرضی کی احادیث اور ان کا مفہوم بھی اپنی مرضی کا بیان کر کے پیش کرتے تھے۔ اگر ہم نے اپنی طرف سے وہ کتاب لکھی ہوتی، کوئی سلیبس لکھا ہوتا، پھر تو پریشانی کوئی نہیں تھی ان کے لیے۔ پریشانی ان کے لیے یہ ہے کہ کتابیں ہماری، قرآن ہو، بخاری ہو، مسلم ہو، ترجمے ہمارے، علماء ہمارے جنہوں نے اس کے اوپر ایفرٹ پٹ کی ہے، اور باتیں ساری انجینئر صاحب کی نکل رہی ہیں اور ہماری ساری باتیں غلط نکل رہی ہیں۔ یعنی اگر آپ مجھ سے پوچھیں نا تو سوائے اس بات کے کہ اللہ ایک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری پیغمبر ہے اور قرآن محفوظ ہے، ان تین باتوں کے علاوہ اللہ کے فضل سے تقریباً ساری باتیں ہی سارے فرقوں کی غلط ہیں، کسی نہ کسی درجے میں۔ آپ ان کو ڈیپ ڈگ کرنا شروع کرتے ہیں تو بس موٹے، اسی لیے لوگ کہتے ہیں انجینئر صاحب اختلافات، بھائی مجھے بتائیں اتفاق ہے کس بات کے اوپر ہے؟ ساری کی ساری باتیں ہی اختلافی ہیں، تو اختلافات تو ڈسکس ہوں گے، یہ کام تو کسی نے کرنا ہے۔ اور دنیا میں چینج آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسی وجہ سے آئی ہے، اللہ کے فضل سے۔ جو صدیوں سے کوششیں ہو رہی تھیں اتحاد امت کی، وہ نہیں ہو سکی۔ اس پلیٹ فارم کی برکت سے ایسا اتحاد امت ہوا ہے کہ سارے فرقے، ان کی پبلک اپنے فرقوں اور بزرگوں کو چھوڑ کر نبی الاسلام کے ساتھ اٹیچ ہو گئے، اور جو مخالفین تھے وہ آپس میں اکٹھے ہو گئے، دونوں طرف اتحاد امت ہو گیا۔ ایسا اتحاد امت کبھی تاریخ نے دیکھا تھا؟ کبھی بھی نہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی خاص کرم نوازی ہے، اس حوالے سے اس میں ہم اللہ ہی کا شکر ادا کرتے ہیں۔ مرزا لانتی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سلامتی نے کہا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیٹ قبر کی مٹی بھی نہ بھر سکی۔ صحیح مسلم میں ایک اور حدیث ہے، نبی الاسلام نے اپنے باپ سے کہا کہ معاویہ کو بلاؤ، میں اس سے کتابت کروانا چاہتا ہوں۔ وہاں بھی کاتب وحی نہیں۔ ایک دفعہ گئے، واپس آ گئے، انہوں نے کہا میں کھانا کھا رہا ہوں، دوسری بار، تیسری بار، کتنا کھانا کھانا تھا؟ پھر نبی الاسلام کی مبارک زبان سے الفاظ نکلے، خدا اس کا پیٹ نہ بھرے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب الوحی ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کاتب الوحی کیوں رکھا؟ میں حضرت ابو سفیان نے کہا یا رسول اللہ، ایک تو مجھے جنگ میں لے جائیں، دوسرا میرا یہ بیٹا جو معاویہ ہے یہ کتابت جانتا ہے، آپ اسے اپنا کاتب رکھ لیں، جس سے انہوں نے کاتب وحی نکالا ہوا ہے۔ اور راوی حدیث کہتے ہیں کہ ابو سفیان اگر حضور سے یہ ریکویسٹ نہ کرتا، حضور خود سے ان کو یہ کبھی یہ چیزیں نہ دیتے، کیونکہ وہ جو راوی تھا نا اس نے میری ویڈیوز دیکھی، ظاہر یہی کہہ دیں گے یہ لوگ۔ انہوں نے کہا اس لیے کہ حضور کی یہ عادت تھی کہ آپ انکار نہیں کسی کو کرتے۔ کاتب رکھوا لیا، یہ کاتب وحی اس طرح بھرتی ہوئی ہے، سفارشی اسی طرح ہی ہوئی ہے نا، اور اس میں کاتب کے الفاظ ہیں، کاتب وحی کے نہیں ہیں۔ قادیانیوں کے بارے میں اس نے یہ بکواس کیا کہ اگر قادیانی ہمیں کافر نہ کہیں، ہم انہیں کافر نہیں کہیں گے۔ میں نے کہا تھا کہ ان سے یہ کہیں کہ آپ ہمیں مسلمان مان لیں، انہی نظریات کے ساتھ ہم آپ کو مسلمان مان لیں گے، اور ٹائم کیا پتہ ہے۔ ہاں، اس کی وجہ یہ ہے کہ جس دن انہوں نے یہ مانا نا کہ انجینئر صاحب مسلمان ہیں، باوجود اس کے کہ غلام احمد قادیانی کو وہ دجال سمجھتے ہیں، تو بھائی اس کا مطلب یہ ہے کہ غلام احمد قادیانی پھر نبی نہیں ہے، کیونکہ میں نبی کو دجال سمجھتے ہوئے بھی اگر مسلمان ہوں تو دونوں میں سے ایک بات ٹھیک ہوگی نا۔ میں مسلمان ہوں، یہ تو بات آپ نے خود مان لی، تو اس کا مطلب ہے کہ میرا عقیدہ درست ہے کہ وہ دجال ہے۔ لیکن اگر آپ کہیں کہ وہ دجال نبی ہے اور میں مسلمان ہوں، یہ دونوں باتیں ٹھیک نہیں ہو سکتی، کیونکہ اگر آپ اسے نبی مانیں گے پھر مجھے کافر کہنا پڑے گا آپ کو، کیونکہ نبی کا انکار کرنے والا تو کافر ہوتا ہے۔ آج کوئی کہے کہ ہم رسول اللہ کا انکار کرتے ہیں، آپ ہمیں مسلمان مان لیں، ہم کہیں گے آپ سارے پیغمبروں کو مان لیں، نبی الاسلام کو بھی مان لیں، کسی ایک پرانے پیغمبر کا بھی انکار کرتے ہیں تب بھی تم کافر ہو۔
क्योंकि ला नुफर्रिकु बैन अहदिन मिन रुसुलिही, तो इसे कहा जाता है तालीक बिल मुहाल, कि चूंकि ये नहीं हो सकता वो भी नहीं होगा। ये मैंने बात की थी, जिसको इन्होंने कहा ये कहता है हम को मुसलमान मानने के लिए तैयार है। इस लांती शख्स ने यह भी कहा कि अल्लाह नाम क्या है, इसका कोई मायने नहीं बनता। मैंने ये बोला था कि सिर्फ अल्लाह का जिक्र कुरान और हदीस में कहीं नहीं आया, हमेशा अल्लाह की क्वालिटीज के साथ जिक्र हुआ है। अगर आप सिर्फ अल्लाह बोलते हैं, ये अल्लाह का इस्म तो है, लेकिन ये जुमला नहीं कंप्लीट होता। जुमला इस तरह कंप्लीट होता है अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, यह बड़ाई अल्लाह के लिए, सुबहान अल्लाह बाकी अल्लाह के लिए। नबी इस्लाम ने हमेशा इस तरह जुमले तालीम फरमाए हैं, और मैंने चैलेंज किया था सिर्फ अल्लाह का जिक्र नबी इस्लाम ने किसी हदीस में तालीम नहीं फरमाया। तो उसी हदीस कटो ना, ये इकट्ठे हो गए एक हदीस निकालेंगे मुस्लिम शरीफ की, वो मैंने पहले ही बता दी हुई थी, मुझे तो पहले ही पता होता है ना, मैं उतों ही आए रहे थे। वो मुस्लिम शरीफ में हदीस है कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक इस रुए अर्ज पे कोई एक शख्स भी अल्लाह अल्लाह करने वाला मौजूद है। ये अरबी लिंग्विस्टिक में मुहावरतन बात हो रही होती है, अल्लाह अल्लाह करने वाला जब तक मौजूद है, यानी अल्लाह का जिक्र करने वाला। वरना नबी इस्लाम ने कभी अल्लाह सिर्फ वजीफे के तौर पर क्यों नहीं तालीम फरमाया? खुदारा ऐसे जाहिल शख्स के क्लिप्स ना सुना करें कि जिसमें हमारा ईमान डमाडोल हो जाए। ये तुम बैठे कितने हो, वो बाहर निकलो तो पता ही नहीं दुनिया बदल चुकी है। इमाम मुस्लिम ने तो मुस्लिम के मुकदमे में लिखा है मैं अवामुन नास के लिए हदीसें लिख रहा हूं, और ये हदीसें ही मुस्लिम में है। हम पूछते हैं किस रज़ियल्लाहु अन्हु ने किस रज़ियल्लाहु अन्हु के कहने पर अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु को कत्ल किया? दीन दा बागी बाबा पिया बनांदा है, अमीर मुआविया नु भौंकण वाला बाबा पिया बनांदा है। तरह तरह दियां बातां करके मैं कहना तो नंबरियां न कर, आले सुन्नत दा दरवाजा खोल के वेख, साडा अब्दुल हक अंदर बैठा होया है, साडा मेहरी अली अंदर बैठा होया है, साडा खादम रज़वी अंदर बैठा होया है। तू बाबा ओनू कहना जेड़ा नफल भी छोड़े, मैं बाबा ओनू कहना जेड़ा एक रकात विच 9.5 सिपारे कुरान भी पढ़दा होवे। तू बाबा ओनू कहना जिन्नू वेख के नफरत आवे, मैं बाबा ओनू कहना जिन्नू वेख के खुदा याद आ जाना चाहिए है। तू बाबा ओनू कहना जो पटाखा सुन के नस जाए, मैं बाबा ओनू कहना जो 22,000 शैल खा के व्हील चेयर ते बैठ के डट जाए। तेरे नजदीक बाबा और है, साडे नजदीक बाबा और है। सोशल मीडिया पर एक स्कॉलर है जिसका नाम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा है। नौजवान नस्ल उसके बयानात बड़े शौक से सुनती है। आया कि उसके बयानात सुनने दुरुस्त हैं? जहाँ तक मिर्ज़ा का ताल्लुक है, ये किज़ब बयानी करता है, ये अक्सर झूठ बोलता है, रवायतें जो हैं वो झूठी होती हैं। मैं अपने नौजवान दोस्तों से बुज़ुर्गों से कहूँगा कि इसके बयानात सुनने से इंसान गुमराह होता है। इसके बयानात सुनकर उस पर अमल करने की ज़रूरत नहीं है। मिर्ज़ा के बयानात सुनकर अपने आप को गुमराही के गड़े में न डालो। ये किज़ब बयानी करता है, और दायरा इस्लाम से जो लोग खारिज हो चुके हैं, जिन पे दायरा इस्लाम की खारिजियत की मोहर लग चुकी है, ये उनकी हमायत करता है, बल्कि हमायत ही नहीं करता, ये उनका एजेंट है। इसलिए नौजवानों को परहेज करना चाहिए। अच्छा, ये कितनी हैरानकुन बात है कि दुनिया के सारे उलमा मिलके एक बंदे की इस्लाह की फिक्र में है, वो मैं हूं। ये मेरे लिए बहुत बड़ी इज़्ज़त की बात है। वो सारे एक दूसरे को भूल गए हैं, सारे इकट्ठे हो गए हैं इंजीनियर साहब को जबरदस्ती हिदायत देने के लिए। मेरी तो खुशकिस्मती है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन हम भी अर्ज करेंगे कि क्या हमें हक नहीं है कि हम आपकी गलती पॉइंट आउट करके आपको हिदायत के रास्ते की तरफ बुलाएं? ये सिर्फ हक आपको ही हासिल है, हमें कोई हक हासिल नहीं है। जनाब 1200-1300 साल से जो इत्तेहाद उम्मत नहीं हो सका था, हमने करवा दिया। सारे फिरके इकट्ठे हो गए, हाँ, लेकिन हमारे खिलाफ। अब तो जितने लोग हैं वो कहते हैं अली भाई अब आपके बाद किसको सुने, ना आयत कोई बयान कर रहा होता है ना हदीस बयान कर रहा होता है। तो अब मेरा सब्र देखें कि मैं कैसे जुमे की नमाज पढ़ता हूँ किसी इमाम के पीछे जो कहानियां कराता होगा, उल्टा मेरे खिलाफ तकरीर कर रहा होगा। तो मेरे अंदर बड़ा हौसला है, मैं इमाम हुसैन को याद कर लेता हूं, ठीक है ना। मेरे माँ बाप इमाम हुसैन के माँ बाप से तो अफजल नहीं है ना। उन्होंने तो अपने सामने हजरत अली पे सबो शतम सुन के भी उन्हीं इमामों के पीछे नमाज पढ़ी है कि ठीक है, हुक्म है कि हुक्मरानों के पीछे नमाजें पढ़नी है, हमें भी कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, आप समझ रहे होंगे मैं एक्टिंग करता हूं, मुझे जेन्युइनली कोई गुस्सा नहीं आता, और मैं इसके ऊपर अपने आप को क्रेडिट नहीं देता। अल्लाह ताला ने मुझे ऐसा कर दिया है अल्हम्दुलिल्लाह कि मुझे वाकई कोई गुस्सा नहीं आता, एक रत्ती बराबर नहीं आता, बल्कि मैं बाज़ औक़ात तो अपनी हंसी बड़ी मुश्किल से कंट्रोल करता हूं। सही बात है।
اور جو اندر لڈو پھوٹ رہے ہوتے ہیں کہ میری دعوت صحیح ٹارگٹ پہ لگی ہے، اسی لیے ان کی چیخیں نکل رہی ہیں. مجھے خوشی ہوتی ہے کہ واقعی صحیح جگہ بات پہنچی ہے. ہم کس بات کا یار اللہ کے بندو، جب یہ کام کرنا ہے تو اس کے ساتھ یہ چیزیں جڑی ہوئی ہیں. اگر دعوت لانچ ہوئی ہے تو بدر و احد جڑی ہوئی ہے. ہاں، صرف یہ نہیں ہے کہ کعبے میں کھڑے ہو کے تو آپ نے جو ہے وہ 8 رکعت کے اندر جو ایک سپارہ پڑھ لینا ہے حضور کے پیچھے. ہاں، صرف یہ نہیں ہوگا. ہاں، یہ رات کا قیام ہے، دن کا قیام ابھی باقی ہے. حضور کا بھی رات کا قیام بہت آسان تھا، مشکل تھا دن کا قیام. اسی لیے پھر آیا یا ایھا المدثر قم فانذر، اٹھ اور اب ڈر سنا. پہلے تو آپ رات کا قیام کرتے تھے، سارے انجوائے کر رہے تھے، قرآن سنتے تھے، روتے تھے. جس طرح آج کل بھی آپ دیکھتے ہیں لوگ رونا دھونا تو بڑا آسانی سے کر لیتے ہیں، لیکن دن کا قیام کتنا مشکل. تلوار اٹھانی پڑی، جان بھی گئی، تکلیفیں بھی اٹھانی پڑی. دن کا قیام، یہ دعوت و تبلیغ کا کام دن کا قیام ہے. دن کا قیام بہت مشکل ہے، رات کا قیام آسان ہے. تو لہذا صبر کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جی باقی تو منع کرتے ہیں. ہم اس لیے منع نہیں کرتے میرے بھائی کہ ہمیں پتہ ہے کہ جس کو بھی سنے گا نا اسے اور پتہ چل جائے گا کہ واقعی یار یہ تو کہانیاں کراتے ہیں. آپ مجھے بتائیں، اگر مصباحی صاحب حفظہ اللہ نہ ہوتے، میں کہاں سے کوئی بندہ لے کے آتا جو کہتا کہ انجینئر محمد علی مرزا کو کیا پتا کہ بابا کیا ہوتا ہے. بابے کا ایک اپنا ہی وکھرا جہاں ہوتا ہے. ہاں، اس کا ایک اپنا ہی جہاں ہوتا ہے، اور اس کی باتوں میں بھی نہیں آنا آپ نے. اور ساتھ کہہ رہے ہیں کہ اس کو جو پیچھے سے پیسے مل رہے ہیں نا وہ نظر آ رہے ہیں. اور یہ بات کرتے ہوئے ساتھ ہی ایک بندے نے آگے 500 کا نوٹ ان کے اس میں رکھا ہے اور انہوں نے پکڑا ہے. ہمیں پیچھے سے آ رہے ہیں، آپ کو تو سامنے سے آ رہے ہیں. اور آپ کیا سمجھتے ہیں جب یہ آپ جملے بولتے ہیں تو مجھے ڈسکریج کر رہے ہیں؟ عام آدمی پہ جب جھوٹا الزام لگتا ہے نا تو ڈسکریج ہوتا ہے. میں خوش ہوتا ہوں کہ یا اللہ مجھے تو پتا ہے نا مجھے پیچھے سے کوئی پیسہ نہیں آ رہا، اس کا مطلب میں واقعی حق کے اوپر ہوں، میری تو ایمان میں اور اضافہ ہوتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی وجہ سے میں ڈسکریج ہو جاؤں گا؟ اور پھر دیکھیں کس طرح انہوں نے بے دھڑک الزامات وہ لوگ لگا رہے ہیں جن کو سعودیہ سے فنڈنگ آتی ہے. ہمیں کہتے ہیں ان کو ایران سے فنڈنگ آتی ہے. جسے ایران سے فنڈنگ آتی ہے وہ کہتے ہیں اسے سعودیہ سے فنڈنگ آتی ہے. کہنے جی وہ ٹرکاں دے ٹرک سعودیہ والے نے پمفلٹ بھیجے سن، ادو تک 5B نہیں سی نہ آیا تو سعودیہ دے کھاتے چ پے کے میرے توحید والے اور نماز والے پمفلٹ ہن پتہ لگ گیا جے. کتاب کا وہ حوالہ دے رہا ہوں جو مرزا جیلمی نے سامنے رکھی ہوئی ہے. فتنہ جو ہے وہ جلدی سرایت کرتا ہے. جدی ماں نے پیراں فقیراں کو دعاواں مانگ کے پتر لیا ہوندا ہے، وہ کہندا ہے جناب بابے تے شے کوئی نہیں. میں کہا جے بابے شے کوئی نہیں تے کاروبار کیوں نہیں نکلدا؟ میں کہا بابے شے کوئی نہیں تے تخت بلقیس کون لے کے آیا؟ تخت بلقیس کون لے کے آیا؟ تخت بلقیس لاہوروں نہیں آیا. 4 مہینے دی مسافت دے اوتے سی سلمان علیہ السلام نے کہا تخت چاہیے، بلقیس باہر آ گئی ہے. انہوں نے کیا میں لے کے آؤں گا؟ آپ نے فرمایا کتنا ٹائم؟ انہوں نے کہا قبل ان تقوم من مقامک، بس تسی اپنی جگہ تو کھڑے نہیں ہوگے تخت آ جائے گا. فرمایا بہ جائے تو بھی جلدی چاہیے. ایک عالم کھڑا ہویا جہدے کول کچھ آیتاں دا علم سی، علم من الکتاب ہی قصہ سی. انہوں نے کہا میں لے کے آؤں گا. 2500 میل دور ہے، تفسیراں پڑھو 2500 تے 4 مہینے دا سفر ہے. تے نال کہنے لگے حضور میں لے کے آؤں گا. آپ نے فرمایا کتنا ٹائم؟ انہوں نے کہا تہاڈی اکھ کھل کے بند نہیں ہوئے گی، تخت پہلے ہتھے ہو جائے گا. تے کہتے ہیں ولی تو پر بھی نہیں بنا سکتے. میں کہا سی کہ تم کیا داتا صاحب پر بنانا ہے؟ ایک شخص تھا جس کے پاس کتاب کا علم تھا اور وہ پلک جھپکنے سے پہلے تخت بلقیس کو لے آیا حضرت سلیمان ابن داود علیہ السلام کے دربار میں. تو اگر حضرت سلیمان علیہ السلام کا درباری یہ کرامت کر کے دکھا سکتا ہے تو ہمارے بزرگ کیوں نہیں کر کے دکھا سکتے؟ تو بھائی دکھائیں نا. انجینئر صاحب نے روکا ہوا ہے، میں نے ہاتھ پاؤں پکڑے ہوئے ان کے کہ یہ کر کے نہیں دکھا رہے. کرے وہ تو ہو گیا، قرآن میں رپورٹ ہو گیا. اسرائیلی روایتوں میں اس کا نام آیا آصف بن برخیہ. سن کبرا جو امام نسائی کی کتاب ہے اس میں بھی نام رپورٹ ہوا، اس میں صرف آصف نام آیا کہ یہ اس بندے کا نام تھا. باقی اس کے علاوہ کوئی ڈیٹیل رپورٹ نہیں ہوئی کہ وہ کیا کوئی فرشتہ تھا یا کوئی اور پیغمبر تھا، کیونکہ ایک زمانے میں ایک سے زیادہ پیغمبر بھی ہوا کرتے تھے. اور قرآن کا اسلوب بھی بتا رہا ہے کہ کتاب کا علم جو ہے وہ پیغمبروں کو دیا جاتا ہے. تو اس کی کوئی تفصیل نہیں آئی ہے کہ وہ کون تھا.
باقی اس میں سے جو رزلٹ نکلا وہ یہ تھا کہ جب وہ تخت سامنے آیا تو سلیمان علیہ السلام نے کہا ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے. آپ ہوتے تو آپ کہتے بابا جی کمال کرتا جو ہے، کتنے پہنچے ہو. اس زمانے میں یہ چیزیں نہیں ہوتی تھی. انہوں نے اسے اللہ کی طرف منسوب کیا. آپ کسی بھی نیچرل کام کو بھی بابوں کی طرف منسوب کر دیتے ہیں. بڑی بڑی سرکار بڑی کھوٹی قسمت کر دے ہری، یا معین الدین چشتی پار لگا دے کشتی، یہ بنائے ہوئے شعر بنائے ہوئے. باول حق تے بیڑا تک، ہوں بیڑا تھوڑا ڈوب گیا، ہوں نہیں تکیا جاندہ. تو وہاں انہوں نے کہا ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے. وہ چاہتا ہے کہ مجھے آزمائے کہ میں اس کا شکر گزار بندہ بنتا ہوں یا نہیں بنتا. بس دیٹس آل، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں تھا. انہوں نے پکڑ کے کہا کہ وہ کر سکتا ہے تو یہ کیوں نہیں کر سکتا، تو ادھر کیوں نہیں ہو سکتا، ادھر نہیں ہو سکتا. اس طرح اگر آپ کرولریز بنائیں گے تو پھر آپ خود ہی ان کرولریز سے بھاگ جائیں گے. نمبر 1، مجھے بتائیے اگر آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے سجدہ کیا تو صحابہ کرام کیوں نہیں سجدہ کر سکتے تھے نبی علیہ السلام کو جو امام الانبیاء ہیں؟ ہاں جی، یہ پکی شریف جیلم تو ہی ملتی ہے. اگر یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائی سجدہ کر سکتے ہیں تو نبی علیہ السلام کو ان کے اہل البیت اور صحابہ کرام کیوں نہیں سجدہ کر سکتے؟ تو اینالوجی بنتی ہے. جی اگلے انبیاء کو جو کچھ دیا گیا وہ سب کچھ نبی علیہ السلام کو دے دیا گیا. اگلے انبیاء کے زمانے میں جو کچھ بھی کرامات ہوئی یا معجزات ہوئے وہ اس امت میں ٹرانسفر ہو گئے. بالکل یہ جھوٹ ہے. اگر آپ اسے سچ سمجھتے ہیں تو مجھے بتائیے عیسیٰ ابن مریم کا بغیر باپ کے پیدا ہونا معجزہ ہے نا؟ یہ معجزہ کہاں ٹرانسفر ہوا ہے اس امت میں؟ ذرا دکھائیں. او بابا لے کے آؤ جڑا آدھا میرا پیو نہیں پہ لبدا. تو اس امت میں اگر کوئی یہ دعویٰ کرے کہ اس کا باپ نہیں ہے تو اس کا مطلب آپ سمجھ رہے ہیں نا کیا ہے؟ ہاں ہوں دسو کہ کرامت کلیم کرنی چاہیے. وہی عیسیٰ ابن مریم کا معجزہ تھا، اور یہ اتنا بڑا معجزہ ہے جو رسول اللہ کو بھی نہیں دیا گیا. لیکن اوورآل فضیلت نبی علیہ السلام کی اپنی جگہ. ایک اور معجزہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا. اس پلانٹ ارتھ پہ ایک شخص ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے کلام کیا ہے، وہ موسیٰ ابن عمران ہے رضی اللہ تعالی عنہما وعلیہم السلام. موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے کلام کیا. ہمارے نبی علیہ السلام سے شب معراج ہوا، وہ بھی آسمانوں پہ، اس دنیا میں نہیں ہوا. تو اس طرح جزوی فضیلت کسی ایک پیغمبر کی دوسرے پہ ہو سکتی ہے. یہ اینالوجی بنانا کہ جو کچھ پہلے تھا وہ ادھر ٹرانسفر ہوگا، تو سرکار تخت بلقیس تو آ گیا اور بقول آپ کے کسی بابے نے لایا. ہمارے نزدیک کوئی فرشتہ تھا یا کوئی وقت کا پیغمبر تھا، کوئی بھی تھا. تم بھی کر کے بتاؤ نا. وائٹ ہاؤس کو غائب کرو اور لا کے مرگلا ہلز پہ اسلام آباد رکھو، پورا امریکہ مسلمان ہو جائے گا. بلکہ نہیں، سوری، پورا امریکہ بریلوی ہو جائے گا. ہاں داتا صاحب نو کہو کہ لے آون مینار پاکستان دے تھلے لے آ کے رکھن وائٹ ہاؤس نو، کام بھی مک جائے. بیت المقدس اٹھا کے پاکستان لے آئیں، اسرائیل سے جان چھوٹ جائے گی. فلسطینیوں کے اوپر جو ظلم ہو رہے ہیں، اب بابے کتنے جو ہے نگاہ مارنے والے. کوئی کہتا ہے جی بابے غلط ہیں، بابے تو شاہی کوئی نہیں. ابو دردہ کیا کہہ رہے ہیں؟ بابے نہ ہو تو ہم شاہ کوئی نہیں. اور آج الٹ بولا جا رہا ہے. یہ ہے دشمن مصطفیٰ جس قسم کی باتیں کرتا ہے. مسلمانوں کی اہل سنت کی 6 مشہور کتابیں ہیں. ان 6 کی 6 کتابوں سے اعتماد اٹھانے والی باتیں آپ کے سامنے کی جا رہی ہیں، مگر عوام کی بلا جانا ہے. اس کے لیے ہم سخت پریشان ہیں، اور خاص طور سے ہمیں پریشانی اپنے عوام کی طرف سے ہے. انہیں کوئی جس کی مرضی ہوتی ہے کان سے پکڑ کے لے کے اغوا کر لیتا ہے اور یہ چلے جاتے ہیں. اس رویے سے باز آئیے. اپنے بزرگوں سے، علماء سے، مشائخ سے رابطہ رکھیے. رابطہ سب سے بڑا حل ہے اس مصیبت کا. وہ ظالم قرآن اور سیاست سے، حدیث سے اور اہل سنت کے تمام علمی میٹیریل سے اعتماد اٹھانا چاہتا ہے کہ نہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہوں، ان کا تعلق فیصل آباد سے ہو، ان کا تعلق لاہور کے کسی ماڈل ٹاؤن سے ہو، یا ان کا تعلق جہلم سے ہو، اس قسم کے لوگوں کا نوٹس لینا ہماری اولین ترجیح ہونا چاہیے. میرے بیٹے آج کے بعد ایسے بندے کو تاڑ لو، سمجھ لو، اس کی بےایمانی سے آگاہ ہو جاؤ. وہ تو ترجمہ غلط کر رہا ہے.
ईमान से बताओ, सबसे पहले ये बंदा चुप के परे मारने के काबिल है कि नहीं? एक और मौलवी की वीडियो आई, उसने कहा कि जी ये देखें जी, इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम भी तो बाबे थे। मुझे बताएं, क्या मैं इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम को बाबा कह रहा होता हूं? जब मैं चिश्ती रसूलुल्लाह कह रहा होता हूं तो इससे मुराद मैं ये कह रहा हूं कि इमाम बुखारी ने चिश्ती रसूलुल्लाह पढ़ाया, या अशरी थानवी रसूलुल्लाह की बात आती है तो मैं ये कहता हूं कि इमाम मुस्लिम ने कलमा पढ़वाया या एंडोर्स किया? नहीं, इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम तो हमारे वो इमाम हैं जिनकी किताबें हमने इज्जत से अपने टेबल पर रखी हैं। वो खुद दुनिया में हमारे सामने होते तो हम उनकी कितनी इज्जत करते हैं। भाई हज़रत उस्मान और उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा अलैहिस्सलाम, उनकी तो क्या शान है। इसी तरीके से इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम, उनकी तो क्या शान है। मैंने चैलेंज किया है कि अगर उसूल और मुबाली आप एक जगह लिखें, मेरी कोई एक बात भी काबिल गिरफ्त नहीं होगी, क्योंकि उससे ज्यादा वर्स्ट फॉर्म में इनके सारे बुजुर्ग वो सारी बातें करके गए हैं, लेकिन उनकी वजह से दुनिया में चेंज नहीं आई। मेरी वजह से दुनिया में चेंज आई है, इसलिए आप देखें इनको कितने पिस्सू पड़े में। अच्छा, इन्होंने पता है कि कुरान दी जेड़ा पढ़दा ना इन्हां दे बाबे तो फारग हो जांदा जो। हां, इन्होंने पता है जिहदी सब तो बड़ी मिसाल मैं हां। 2002 में उम्रे पे गया, गिलाफे काबा पकड़ के दुआ मांगी थी, अल्लाह मुझे बरेलवी मारना, शुक्र है कबूल नहीं हुई। मनु कहना चाहिए थी अल्लाह मनु मुसलमान मारी। हाँ। और ये मैं आपको वसूख से कहता हूं, अगर आप मुखलिस है ना, सरकार आप हदायत के मुखालिफ रास्ते पे भी चल पड़े ना इखलास के साथ, अल्लाह ताला कान से पकड़ के आपको सीधे रास्ते पे चला देगा। और अगर आप बेईमानी पे उतरे हुए हैं सरकार, तो आप रसूलुल्लाह के चचा भी हो ना, अबू लहब हाशमी भी हो, तो मर जाएंगे आराम।